अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू योर द क्लास। प्यारे बच्चों, आदाब। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खैर वाक़ई से होंगे। आप लोगों को याद ही होगा हमने ड्रामा ये सन से बखूबी वाकिफ़ हो गए। तो हमने देखा कि हमारे निसाब में किसका लिखा हुआ ड्रामा शामिल है। मोहम्मद उमर नूर इलाही, जो दो शख्सियतें हैं, एक तलमी नाम साहिबजादा मोहम्मद उमर और दूसरे मुंशी नूर इलाही। ठीक है, अब इस ड्रामे की ओर आते हैं जिसका उन्वान है बूर के लड्डू। ड्रामा बूर के लड्डू में आप देखें, ड्रामा में काम करने वाले हमारे मेन 3 कैरेक्टर्स हैं। लकड़हारा एक बेवकूफ़ मर्द होता है, लकड़हारे की बीवी जो मदमिजाज औरत होती है, हुआ जो बात बात पर झगड़ा करे, और एक बूढ़ा है। ठीक है, और अब यहाँ पे स्टेज का ये ड्रामा का जो स्टेज है वहाँ ये दिया है सेटअप, वो कैसा है। लकड़हारे की झोंपड़ी दिखाई गई है, स्टेज पे है, ज़मीन पर चटाई बिछी और एक तरफ चारपाई पड़ी है। कोने में मिट्टी की हांडियाँ और ऊपर नीचे रखी हैं। लकड़हारे की बीवी, यहाँ पे ये लकड़हारे की बीवी है, यह को हमें काटना है, लकड़हारे की बीवी। ठीक है, लकड़हारे की बीवी झाड़ू दे रही है। लकड़हारा आता है, सिर पर लकड़ियों का गट्ठा, हाथ में कुल्हाड़ी होती है उसको। लकड़हारा बीवी से कहता है क्या हो रहा है, वो अपना मकाला बोल रहा है, डायलॉग बोल रहा है। जवाब देती है वो, सफाई। बीवी तुम्हारी ये सफाई तो किसी रोज़ मेरे घर का फर्श उखाड़ कर रहेगी। बीवी नाशुक्रा कहीं का, मेरी जैसी सुघड़ बीवी किसी और को मिल जाती तो पाँव धो धो कर प्यार करता। पैर पर झाड़ू मारती है, लकड़हारे के पैर पर झाड़ू मारती है। ये कहते वक्त, हटो यहाँ से, कीचड़ भरे पैर लाकर मेरी सफाई गाढ़त करती। लकड़हारा बिगड़ कर गट्ठा फेंक देता है। अरे निकट्टू, बीवी बोलती है, अरे निकट्टू। लकड़हारा, मुझे क्यों गुस्सा दिलाया था। उसको बोलते निकट्टू मीन्स निकम्मा। लकड़हारा वहाँ से बोलता, मुझे क्यों गुस्सा दिलाया था, अब इसे आप ही उठाओ। बीवी जवाब देती है, मैं उठाऊँ, मेरी उठाई ज्योति कयामत तक यही पड़ा रहे। मेरी बला से ये कहो आज इतनी जल्द कैसे आ गए। लकड़हारा जवाब देता, मुझसे क्या पूछती हो, सूरज से पूछो, जहाँ जल्दी डूब गया। कल कहती थी देर से आया हूँ, हो सकता है कि कल सूरज अपने घर का रास्ता भूल गया हो। आज जल्दी की शिकायत है। ये भी मियाँ सूरज ही की मेहरबानी होगी, जल्दी घर भाग गए होंगे। सूरज की बातें सूरज ही जाने। कमर थाम कर चारपाई पर बैठ जाता है। फिर कौन, लकड़हारा, कुछ खाने को लाओ, क्या पकाया है आज, बीवी से कहता है, खाने को कुछ तो। बीवी क्या कहती है, पकाती क्या, तुम्हारा सर। जो लोग काम पर से इतनी जल्दी घर भाग आते हैं उनके यहाँ खाक धूल पका करती हैं, पैसे दिए नहीं और खाना मांगने को मौजूद हुए। लकड़हारा जवाब दे, जो कमाता हूँ अल्लाह कर तुम्हारी झोली में डाल देता हूँ, और क्या चाहती हो। जंगल में पैसे तो उगते नहीं कि मैं बहुत से तोड़ लाया करूँ। बीवी, मेहनत करो तो जंगल में ही पैसे उगने लगे, मगर तुम जैसे काम चोर तो सोने की कान से भी खाली हाथ आते हैं। लकड़हारा जवाब देता, आज मैंने 3 दरख्त काटे थे, मगर कीचड़ इस कदर थी कि जुम्मन छकड़ा न ला सका। लकड़ी शहर में न पहुंच सकी, मुझे पैसे कहाँ से मिलते। हाँ, आज जंगल में एक अजीब बात हुई। कांप कर वो बोला कि मैं डर के मारे कांप उठा। बीवी, डर गए, खुदा झूठ न बुलवाए, 3.25 गज के इंसान और डर गए।
بچے ہی تو ہو، بیچا بھی دکھائی دے گا۔ لکڑہارا کسی کی بات تو سن لیا کرو، معلوم ہے وہاں کیا ہو رہا تھا۔ درخت باتیں کر رہے تھے۔ ایک درخت نے مجھ سے کئی باتیں کی، بیوی درخت بول رہے تھے۔ اب جھوٹ کو کیا کہوں، کہیں بھنگ تو نہیں پی آئے آج۔ لکڑہارا برگد کا ایک بڑا سا درخت ہے، کئی دن ہوئے میں نے اسے کاٹنے کے لیے چھانٹا تھا۔ یہ درخت ایسے گھنے جنگل میں کھڑا ہے کہ وہاں دن کے وقت بھی رات رہتی ہے۔ آج میں نے اسے کاٹنے کے لیے کلہاڑی اٹھائی تو ایک ڈراؤنی آواز سے جنگل گونج اٹھا اور میرے کان میں یہ الفاظ پڑے، مجھے نہ کاٹو، میں تمہیں انعام دوں گا۔ یہ کون کہتا ہے اس کو؟ برگد کا درخت۔ بیوی کیا بولتی ہے؟ پھر تم نے کیا کیا؟ لکڑہارا کرتا کیا ایسا بھاگا کہ یہاں آ کر دھم لیا۔ بیوی اور انعام؟ لکڑہارا انعام گیا چولہے میں، جان بچی تو لاکھوں پائے۔ تم اسی پر شکر کرو کہ تمہارا سہاگ قائم رہا۔ رانڈ ہوتے ہوتے بچ گئی، یعنی کہ ودھوا۔ بیوی میں نے جنگلوں کی بڑی بڑی انوکھی کہانیاں سنی ہیں۔ ایک دفعہ ایک درخت کے نیچے ایک بارات آ کر بیٹھی، درخت کا تنا پھٹا اور سارے باراتی اس میں سما گئے۔ اسی طرح کوئی آدمی ایک درخت سے مساگ کاٹنے لگا، درخت سے لمبے لمبے سیاہ بالوں والے ہاتھ نکلے اور اسے گھسیٹ لے گئے۔ آج تک اس کا کچھ پتہ نہیں لگا۔ اللہ بخشے میرے چچا کہتے تھے۔ بیوی جواب دیتی ہے، بات کاٹ کر اور ماتھے پر ہاتھ رکھ دیتی ہے، ہاتھ مار کر وہ کہتی ماتھے پر اپنے، جھوٹے کے منہ میں خاک، خدا جانے کن کن لپاڑیوں میں بیٹھتے ہو، بے سر پیر کی اڑانے لگے ہو، یعنی کہ جن پہ بھروسہ نہیں کر سکتے ہیں، ویسی باتیں کہانیاں بولنے لگے۔ لکڑہارا تم گھر کے بیٹھنے والی جنگلوں بنوں کو کیا جانو؟ میں نے اپنے کانوں سے درختوں کی باتیں سنی ہیں، بعض دفعہ تو وہ ہنسا بھی کرتے ہیں۔ خیر اب یہ کہو کچھ کھانے کو بھی ہے یا نہیں؟ بیوی اس گھر میں کھانا کہاں جس کا مالک جنگل میں درختوں کی باتیں سے دل بہلاتا ہو۔ میں تو اس گھڑی کو کوستی ہوں جب ماں باپ نے تمہارے پلے باندھ دیا تھا۔ میری جیسی سگڑ کے لیے تو کوئی ایسا گھر چاہیے تھا جہاں ہزاروں روپے، سینکڑوں نوکر، گاڑی گھوڑے اور کپڑوں کے صندوق ہوتے۔ لکڑہارا جواب دیتا، میں بھی تم سے شادی کر کے پچھتا رہا ہوں۔ مجھے تو ایسی بیوی چاہیے تھی جو میرے لیے اچھے اچھے کھانے پکاتی، تمہاری طرح ہر وقت جھاڑو لینے نہ پھیرا کرتی۔ پھر میرا امیر ہونا، گاڑی گھوڑا رکھنا، خوبصورت کپڑے خریدنا کیا مشکل تھا۔ اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم یہاں تک اس کی کہانی کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہاں تک کی اسٹوری سمجھ میں آئی ہوگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ، تھینک یو۔